सूटों का शौक नहीं मुकना, ये एक है हमारी प्यारी पलवशा का एक डायलॉग कि कभी भी सूटों का जो है ना, कपड़ों का शौक जो है ना मुकता नहीं है। तो आज मैंने सोचा है कि शादी हो गई है ख़त्म, कपड़े कपबोर्ड्स में ऐसे ही पड़े हुए हैं, तो आज मैं इन सारे कपड़ों को कैसे शॉपर में बंद करके सेव करके क्लॉथ को सही से रखूँगी, वो आपके सामने शेयर करती हूँ। तो चले जी, आ गई मैं अपनी कपबोर्ड्स में। कपबोर्ड का हाल देखें ज़रा, बिल्कुल ऐसा लग रहा है ना कि एक कपड़े निकालो तो 10 गिरेंगे। आपको तो पता ही है कि यूके में स्टोरेज का इतना इंतज़ाम यूके के घरों में नहीं होता है। तो आज मैंने सोचा कि क्यों ना, जब मैं ये कर ही रही हूँ तो आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ। तो चले जी, आज की वीडियो शुरू करते हैं। मैं हूँ बेनज़ीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी जनाब, शादी होए ख़त्म होए हो गए हैं और कपड़े कपबोर्ड्स में ऐसे ही पड़े हुए हैं। तो मैं आज इन सब कपड़ों को अपनी अपनी जगह रखूँगी और किस तरीके से सेटिंग के साथ रखूँगी ताकि मेरा कपबोर्ड भी खाली रहे और क्या कहते हैं, एक कपड़े निकालूँ तो 10 ना गिरे। तो चले जी, सबसे पहले मैंने ये शादी में जो जोड़ा पहना था पलवशा की बेटी के, इसे जोड़े को मैं उसी पैकेट में रखूँगी जो मैंने संभाल के रखा था। और वो पैकेट है कौन सा, ये सनाउला वेबसाइट है। बहुत लोगों ने मुझसे पूछा भी है कि बाजी आप वो वेबसाइट का लिंक दे दें, तो मैंने बहुत सारे लोगों को लिंक लिख के दिया है कमेंट सेक्शन में। बट ये है कि ये सनाउला क्या कपड़े का वो है। तो चले जी, मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे जैसे पैकिंग करूँगी बातें भी करते रहेंगे। और आज यूके में बड़ी गर्मी है, आज जुमा मुबारक है और इतनी गर्मी है कि मैं पहले सोच रही थी कि कपबोर्ड सही करूँ या नहीं करूँ, करूँ या नहीं करूँ। मगर फिर मैंने सोचा कि भाई रखे रखे काफ़ी दिन हो गए हैं और कपड़े सेट ही नहीं हुए हैं, तो मैंने इसको निकाल लिया। तो जनाब, ये सब कपड़े मैंने शादी में पहने थे पलवशा की बेटी के। अल्लाह मुबारक करे माशाल्लाह से। और दूसरी चीज़ ये है कि मैंने पलवशा की, और ये सूट मैं दिखा रही हूँ, ये देखें, ये मैंने शादी में पहना था और तैयार ऐसे हुई थी। इसकी वीडियो है, आप जाके देख लीजिएगा, ठीक है। तो मैंने पलवशा की बेटी की शादी में बिल्कुल वैसे ही तैयारी की जैसे मेरी अपनी बच्ची की शादी हो। माशाल्लाह से बहुत मज़ा आया, बहुत कहते हैं ना प्यार मिला, बहुत कुछ हुआ। तो यही मैं कहूँगी कि इसी तरीके से परदेश में दिन गुजरते हैं। अपने तो यहाँ पे कोई नहीं है। अब अपने दोस्तों के बच्चों की खुशियों में शामिल होके या उनकी खुशियों में जाकर ही पता चलता है कि हम वाकई क्या कहते हैं, अपने लोगों के साथ हैं। तो चलिए जी, ये रही मैं, हलकान परेशान, गर्मी बहुत है फिर भी काम करना है। तो आपके सामने जैसा भी थोबड़ा है लेके मैं आ गई हूँ। देखिए परेशान कितनी, मुझे गर्मी बर्दाश्त नहीं होती है क्योंकि यहाँ पे कहते हैं ना कि एसी का इंतज़ाम है नहीं, पंखा मर मर के चलता है, तो हालत तो ऐसे ही होना है। तो जी चले जनाब, कपड़े को रखना शुरू करते हैं। तो जब मैंने शादी की शॉपिंग शुरू की थी तो मैंने वेबसाइट का ही सहारा लिया क्योंकि मैं पाकिस्तान काफ़ी अरसे से नहीं गई हूँ, तो पाकिस्तान से मैंने शॉपिंग नहीं कर पाई। अगर पाकिस्तान में होती तो क्या ही बात होता, मैं शॉपिंग भी ऐसे ही करती जैसे कि मुझे जो पसंद होता जो लेती। खैर, यहाँ पे सनाउल्लाह वेबसाइट है जिन्होंने मेरा बड़ा हेल्प किया। मैंने बिल्कुल अर्जेंट नोक पे जाके शादी का जोड़ा सिलवाया और यकीन जाने कस्टमाइज़ करके उन्होंने भिजवाए हैं और इसी पैकेट में वो होके आया था जिसमें मैं पैक कर रही हूँ। अच्छा, पैकेट्स मैंने जो है ना वो संभाल के रखे थे, फेंक नहीं दिए थे क्योंकि मुझे पता था कि शादी के बाद इन सब कपड़ों को मैंने दोबारा इसी में बंद करके रखना है, क्योंकि कपबोर्ड्स जो है ना बड़े भर जाते हैं और दूसरे कपड़ों की फिर जगह नहीं होती है। तो इस तरीके से चले मैं रखती जा रही हूँ। और आप इस तरीके से पैकेट में रख के ना इसको आप कैबिनेट्स में सेफ आराम से रख सकते हैं, मतलब कि कपड़े भी ख़राब नहीं होंगे। आपको पता है ना कि एक एक जोड़ा कितना महंगा है और अब इन जोड़ों को आप ऐसे ही फेंके तो नहीं रख सकते हैं ना। मतलब कदर करनी चाहिए कि पैसे की भी और चीज़ों की भी। तो चले जी, ये शादी वाला जोड़ा जो मैंने पहना था उसको जल्दी से मैंने उल्टा तह कीजिएगा। कभी भी कपड़ों को सीधा तह करके मत रखिएगा। तह करने का मतलब फोल्ड करके सीधा मत रखिएगा। हमेशा जो अंदर की अस्तर वाली जो लाइनिंग है उसको आप उसको आप उल्टा करके रखिएगा, तो आपके कपड़े में ना वो जो है ना धागे नहीं खींचेंगे और कपड़े ख़राब नहीं होंगे। ये कपड़ा भी बड़ा प्यारा था, बड़ा ही जोड़ा बड़ा ज़बरदस्त था। तो मैं इसीलिए इसको सही से पैक करके दोबारा रख दूँगी कि दोबारा कभी पहनना हुआ तो इंशाल्लाह
انشاءاللہ پہنیں گے۔ تو اسی طریقے سے کہتے ہیں نا کہ میں جب کپڑے تہہ کر رہی تھی تو میں یہی باتوں کو خیال رکھ رہی تھی کہ دیکھیں ذرا شادی بیاہ کے جوڑوں کو بھی باہر ملکوں میں ضرورت پڑ جاتی ہے، بلکہ میں نے کافی دنوں سے شادی بیاہ والے جوڑے نہیں خریدے تھے، کیونکہ یہاں پہ کہاں پردیس میں کسی کی شادی وادی کا اتنا وہ ہوتا ہے کہ ہم جائیں۔ مگر یہ ہے کہ جب پلویشہ کی بیٹی کا سنا تو ایسی بات اپنی گھر کی بچی ہے تو میرا بھی دل کیا کہ میں بھی شاپنگ کروں، کپڑے خریدوں۔ اپنی بیٹی کو بھی میں نے ماشاءاللہ سے بالکل خوبصورت خوبصورت ڈریس پہنائے، وہ میں آپ کو آگے دکھاؤں گی جب میں پیکنگ کروں گی، تو اس کی بھی ڈریس بڑے پیارے پیارے لیے تھے۔ تو یہی ہوتا ہے، خوشی اسی طریقے سے بانٹی جاتی ہے، اسی طریقے سے منائی جاتی ہے۔ اور ابھی آنے والے دنوں میں بقرعید بھی آنے والا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ بقرعید کے لیے بھی، بقرعید میں تو خیر زیادہ تر اتنی گرمی پڑ رہی ہے تو لون اور کاٹن سے اوپر تو کوئی بندہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ تو چلیں جی، اس کے ساتھ یہ زپ لاک بیگ کی طرح ملا ہے تو میں زپ لاک بیگ کو اس طریقے سے بند کر لیتی ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ ہو گئی ہے بند، ٹھیک ہے، ہو گئی نا زبردست۔ اس طریقے سے میں نے یہ اپنا شادی والا پہننے والا جوڑا جو ہے اس کو میں رکھ لے رہی ہوں، اور آگے جا کے کیا کیا کروں گی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ جو ابھی آیا ہے جلدی سے لائک شیئر سبسکرائب کر لیں، اور کیا کہتے ہیں بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ سب سے پہلے نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچے، ٹھیک ہے جناب۔ تو یہ رہا یہ والا جوڑا، اس کو رکھتے ہیں، اب دوسرا کرتے ہیں، کیا کریں گے آپ کے ساتھ ابھی شیئر کرتی ہوں۔ اچھا جناب، شادی میں جو جوڑا پہنا، بہت سارے لوگوں نے کامنٹس میں بڑا پیار دیا، بڑا سپورٹ کیا، بہت اچھے اچھے کامنٹس بھی ہیں۔ کہتے ہیں نا جہاں پہ بہت تلخ لوگ، بہت ہی نیگیٹو لوگ ہیں، وہاں پہ اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں۔ تو انہوں نے بھی بڑا کہتے ہیں نا کمپلیمنٹ دیا، بڑا اچھا دیا۔ تو یہ دیکھیں، یہ والا جوڑا جو ہے یہ میں نے اپنی بیٹی کو پہنایا تھا۔ یہ بھی میں نے ثناء اللہ ہی سے لیا تھا، پیکٹ بھی آپ کے سامنے موجود ہے۔ یہ جوڑوں کا بھی مجھ سے بہت سارے لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے اپنی بیٹی کو جو پہنایا تھا وہ کہاں سے لیا تھا، تو وہ بھی میں نے ثناء اللہ ہی سے لیا تھا، اور میں ابھی اس کے جوڑے کو ہی بند کر کے رکھ رہی ہوں۔ تو یہ بھی کسٹمائز ہے، بٹ یہ ہے کہ اس کا سائز آسانی سے مل جاتا ہے، کیونکہ پتلی دبلی سی ہے، اس کا سائز تو مل جاتا ہے، بٹ یہ ہے کہ یہاں سے میں نے بائی کیا تھا۔ تو بات آتی ہے کامنٹس کی، تو کچھ لوگوں نے ایسے کامنٹس بھی کیے کہ اتنی تیار کیوں ہوئی آپ؟ تو بھائی تیار کیوں نہ ہو، ہم شادی میں جا رہے ہیں، کوئی محرم میں تھوڑی جا رہے ہیں بھائی، شادی ہے، اور وہ بھی میری ماشاءاللہ سہیلی کی شادی ہے، سہیلی کی بیٹی کی شادی ہے، تو بندہ تیار ہو کے کیوں نہ جائے۔ اچھا، آپ لوگوں کو اختلاف ان باتوں پہ بھی ہوتا ہے کہ جو اگر تھوڑا سا کپڑا میں مطلب کہ تھوڑی سی آستینیں وغیرہ یا سلیو لیس پہن کے جاؤں تو آپ لوگ اعتراض کرتے ہو، جب بندہ فل کپڑے میں ہوتا ہے تیار اور شرفانہ طور پہ تیار ہوتا ہے تو بھی اعتراض ہوتا ہے۔ مطلب ہے نا آپ لوگ کسی حال میں خوش نہیں ہو، کسی حال میں خوش نہیں۔ میں ان نیگیٹو لوگوں کے بارے میں کہہ رہی ہوں جو کامنٹس میں یہ لکھتے ہیں کہ آپ تیار کیوں ہوئی، اتنی تیار کیوں ہوئی۔ بھائی تیار کیوں نہ ہو، اللہ حیات دے، میرا ہسبینڈ زندہ ہے، میں کوئی نعوذ باللہ کوئی بیوہ تو نہیں ہوں۔ جو آج کل تو کہتے ہیں نا کہ بیوہ بھی ماشاءاللہ ایسی تیار ہوتی ہیں، اور کیوں نہ ہو، میں اس کے بالکل اگینسٹ ہوں کہ بھائی بندہ اگر آپ کا شوہر نہیں ہے تو کیا مطلب ہے کہ آپ بھی اس کے ساتھ مر جائیں؟ ایسا تو نہیں ہے نا، ٹھیک ہے نا۔ تو پھر میرے ماشاءاللہ اللہ حیات دے میرا شوہر ہے، تو پھر میں کیوں نہ تیار ہوں، میں کیوں نہ ٹیکا لگاؤں، میں کیوں نہ تیار ہوں۔ اور بہت سارے نیگیٹو کامنٹ اسی طریقے سے آتے ہیں کہ پلوشہ کے اس میں بھی آتے تھے، مجھے پتہ ہے، میں بولنا نہیں چاہتی، آتے تھے، بٹ یہ ہے کہ بس ان سب چیزوں کو آپ اگنور کریں، ان کو دل میں مت لیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو کبھی خوش نہیں رہتے، ٹھیک ہے نا، ان کی مثال وہی ہے، یہ کبھی نہیں خوش ہوتے۔ تو چلے جی، ان باتوں کو چھوڑیں، مجھے کیا، میں تو تیار ہوں گی، میں تو تیار ہوں گی، اور اچھے سے اچھے طریقے سے تیار ہوں گی۔ اللہ نے جب آپ کو زندگی میں دنیا میں بھیجا ہے، خوشیاں دکھائی ہیں، تو آپ خوشیاں کیوں نہ منائیں، ٹھیک ہے نا، خوشیاں منائیں، ناشکری نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہے آپ کو، اس کو شکر اور نعمت سمجھ کے پہنیں۔ تو یہ بیٹی کا جوڑا بھی جلدی سے میں پیکنگ کر رہی ہوں، اس کو بھی رکھ دیں گے۔ ان سب کپڑوں کو میں کپبورڈز میں ایسے رکھ دوں گی نا، پھر نا یہ بکھریں گے بھی نہیں اور یہ خراب بھی نہیں ہوں گے، کیونکہ ان میں جو کام ہے نا، یہ زری کا کام، یہ گوٹے کا کام، یہ کام جو ہے نا، آپ اگر صحیح سے نہیں پیک کرو گے نا تو یہ سارے دھاگے نکلنے شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر کپڑے کا برا حال ہو جائے گا، اور میں نے ایسا ہونے نہیں
देना है क्योंकि कपड़े महंगे हैं, कपड़े को आपने इसी तरीके से मेरी तरीके से संभाल के रखना है। तो चलिए जी, आज का दिन मैंने सारा यही सोचा था कि मैं कल से सोच रही थी कि मैं कपड़े का कब से सोच रही हूँ कि अलग से पैकिंग करके ना एक जगह पे कर दूँ। तो चले, ये वाला जोड़ा भी बेटी को मैंने पहनाया था, बहुत प्यारा जोड़ा है। ये आसिफ जौफा का जोड़ा है। अच्छा, ये जो जोड़ा है ना, जो मैंने आपको अभी बंद कर रही हूँ सनाओला का, ये मारिया बी का है। ठीक है, ये मारिया बी का वाला जोड़ा है। और ये मैंने इस तरीके से पैक कर लिया। ये देखिए, डन डनाडन हो गया। अब बारी आ जाती है आसिम जोफ़ा का। आसिम जोफ़ा का ये भी बड़ा प्यारा, कहते हैं ना, ये आउटफिट है। ये आपने देखा होगा ड्रामा एक्ट्रेस सबूर अली, सबूर अली ने इसको पहन के जो है ना, इस ड्रेस को पहन के उसने अपना क्या कहते हैं ना, फ़ोटो शूट लिया है। तो ये भी इसका काम देखिए बड़ा प्यारा है। मस्टर्ड में आपको मैरून और जरी और गोटे का काम नज़र आएगा। ये मुझे बहुत पसंद था और पसंद है। तो ये मैंने बेटी को मेहंदी में पहनाया था। जी जी जी, पलवशा की मेहंदी में पहनाया था। बड़ी प्यारी लग रही थी माशाल्लाह माशाल्लाह से। और ये जोड़ा को भी मैं बड़े सही से रखूँगी क्योंकि ये काम इम्पोर्टी। अच्छा, बात ये है ना कि कुछ कपड़े ऐसे होते हैं ना कि आउट ऑफ स्टॉक हो जाते हैं। ठीक है ना, जैसे कि अभी आसिम जोफ़ा का ये सारे डिज़ाइन आ रहे हैं। ठीक है ना, और ये ऐसा डिज़ाइन है ना, हमेशा चलेगा, ये कभी आउट ऑफ फैशन नहीं होगा क्योंकि जरी बूटे का काम तो हमेशा चलता है। अच्छा, आजकल जो दुपट्टों में ये साइडों में लगाते हैं ना, ये आप बताइएगा, झुंझुना टाइप का कुछ लगा हुआ है, मुझे बड़ा प्यारा लगता है। आजकल बहुत मैंने ब्रांडेड जोड़े में देखा है साइडों में ना ऐसे टसल, कोई टसल लगा लेता है, कोई इस तरीके से। ये देखिए, पूरे इस दुपट्टे में जरी का काम है और बीच में पूरे दुपट्टे में बूटे का काम है। देखिए, छोटे छोटे बूटे नज़र आ रहे होंगे। तो ये दुपट्टा भी बड़ा प्यारा है, मैं आपको खोल के तो दिखा दूँ तसल्ली के साथ। ये देखें, बूटे का काम है। ये देखें, ये भी बड़ा प्यारा है। और दुपट्टा इतना सॉफ्ट है और इतना जॉर्जेट का, आई मीन इतना सॉफ्ट है शेफून का दुपट्टा कि मेरी बेटी को जो है ना वो दुपट्टा संभालने में ना प्रॉब्लम नहीं हुई। क्योंकि अक्सर ये होता है कि दुपट्टा बड़ा होता है और हेवी होता है, तो बच्चियां जो है ना वो इस तरीके से ना कैरी नहीं कर सकती। तो इस दुपट्टे को कैरी करने में मेरी बेटी को बड़ा आसानी हुआ। ठीक है ना, तो इसको भी मैं तह कर लेती हूँ अच्छी तरीके से। तो ये भी जोड़ा आसिम जोफ़ा का है। और मेरा भी जोड़ा जो मैंने किस में पहना था, मैंने मेहंदी में पहना था सेकंड डे वाली, वो जोड़ा भी आसिम जोफ़ा का है। तो चले जी, वो जोड़ा भी आप रखेंगे पैकेट्स में। ये रहा, ये मैंने पहना था। ये देखें, इसको भी रख लेते। इसमें दो शेड था, इसमें था मस्टर्ड, सॉरी ये मस्टर्ड नहीं, ये कॉपर है, कॉपर कलर था। और साथ में इसका भी जोड़ा बड़ा हेवी है और बड़ा प्यारा है। ये देखें, इसको भी ये दोनों जोड़े आसिम जोफ़ा के हैं। ये देखें, ये भी सबूर अली ने अपना फ़ोटो शूट करवाया था, वेबसाइट में भी है। तो इस तरीके से मैं इसको भी रख लूँगी। तो ये भी मेरा जोड़ा हो जाएगा डन डनाडन। तो आज मैंने खाने में क्या बनाना मैं भी सोच रही हूँ। सबसे पहले तो कपड़े रखने के बाद जुमा की नमाज़ पढ़ूँगी। जुमे की नमाज़ के बाद फिर खाने का कुछ करते हैं। ये देखें जनाब, कपड़े का कितना खूबसूरत ये आधा से ज़्यादा कपड़ों का बॉर्डर जो है ना वो ऐसा है, ऐसा बॉर्डर है जो बड़ा ही प्यारा है। और इसका जोड़ा मैंने पहना है, वो मैं आपको पिक्चर देती हूँ। इसकी वीडियो है मेरे यूट्यूब चैनल में, आप जाके इसकी वीडियो देख लीजिएगा। तैयारी की वीडियो भी है, मेहंदी की वीडियो भी है जो मैंने डाली है। ये देखें, मैंने मेकअप ये किया था, जोड़ा ये पहना था। तो चले जी, इसको भी जल्दी से हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, फोल्ड करके पैक कर लेते हैं। चलिए जी। है गर्मी, गर्मी गर्मी गर्मी, बहुत गर्मी लग रही है। पंखा भी ऑन है मगर फील कहीं से नहीं हो रहा है कि पंखा ऑन है। ये देखें ज़रा जनाब। अच्छा, हम लोगों की मैं जब गर्मी के बताती हूँ तो नीचे कमेंट्स में कुछ लोग लिखते हैं ना, बाजी ये क्या गर्मी, पाकिस्तान की गर्मी हो तो आपको पता चले। भाई, गर्मी कहीं की भी हो, गर्मी गर्मी है, लगती तो बहुत है यार कसम से। माना कि पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा गर्मी है, चुभने वाली गर्मी है। बट ये है कि यहाँ भी जब गर्मी पड़ती है ना बहन, तो यहाँ भी लगती है, ऐसी बात नहीं है। तो चले इस दुपट्टे को भी समेटते हैं और मैं थोड़ा सा ज़रा सांस ले लूँ, फिर इनको समेट के फिर रखती हूँ। ये देखें, इसका भी दुपट्टा बड़ा प्यारा है, कॉपर वाला काम है। चले जनाब, अब इसकी भी जल्दी से करती हूँ, मैं तह कर लेती हूँ और इसको भी रखेंगे कपबर्ड्स में। ये देखें जनाब, कपबर्ड्स में वैसे इतने सारे बच्चों के भी अपने भी जैकेट कोट। और यहाँ पे पता है ना 6 से 7 महीना तो सर्दी ही होती है, बारिश और ठंड। तो इसी वजह से ना कपबर्ड ज़्यादा से ज़्यादा हमारा घेर लेता है ये जैकेट्स वगैरह में।
اب یہ بھی تو ہے نا، اب یہ جیکٹ وغیرہ کی بھی رکھنے کی جگہ رک جاتی ہے جب آپ اپنا شادی بیاہ والا جوڑا رکھ لو گے تو، اسی لیے مجھے آج جلد سے جلد کرنا پڑا۔ تو چلے جی، اس کو بھی پیکٹ میں جلدی جلدی سے رکھتے ہیں، اور میری آنے والی ریسیپی آپ لوگوں کو کیسی لگ رہی ہے ضرور بتائیں، ویڈیو کیسا لگ رہا ہے ضرور بتائیں، اور بہت ساری چیزیں انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ڈالوں گی، چاہے وہ بقرہ عید سے ریلیٹڈ ہو، کھانے پینے سے ریلیٹڈ ہو، سب کچھ آپ کے ساتھ شیئر ہوگا۔ تو آپ میرے ساتھ بنے رہیں، سپورٹ، لو، پیار سب دیجئے، اور کیا کہنا ہے کہ نگیٹو لوگوں کے لیے یہی کہنا ہے کہ بی پازیٹیو سوچیں اور اچھا سوچیں کسی کے لیے، اور کسی کا دل نہ دکھائیں، بس یہی مجھے چھوٹی سی مشورہ دینا تھا، جو لوگ نگیٹو کامنٹس بھی کرتے ہیں ہر کسی کے پلیٹ فارم میں جا کے۔ تو ٹھیک ہے، آپ تنقید کر سکتے ہیں، آپ رائے دے سکتے ہیں، آپ رائے ایسے دینا کہ آپ کی تنقید کو سن کے کوئی کہتے ہیں کہ وہ اس پہ عمل بھی کرے، ٹھیک ہے نا؟ مگر آپ لوگ تو ڈائریکٹ شروع ہو جاتے ہیں، کیوں تیار ہوئی، کیسے تیار ہوئی، آپ کون تھی، کیوں ہو گئی؟ او مائی گاڈ، اتنے سوالات، اتنے فضول سوالات کے معنی جس کا کوئی ہاتھ پیر نہیں۔ میں دیکھیں کامنٹس اور تنقید جو ہوتا ہے نا، تنقید کامنٹس کا باکس اس لیے دیا، آپ تنقید کر سکتے ہیں کہ بھائی باجی آپ ایسے نہیں پہن کے آپ ایسے کر لیں، باجی آپ کو ٹیکا اچھا لگ رہا ہے مگر ٹیکا تھوڑا سا وہ کر لیں، بٹ آپ لوگ تو پتہ نہیں حد ہی پار کر دیتے ہو، سمجھ میں نہیں آتی۔ یہ پہ چلا جاتا ہے آپ لوگوں کی جیلیسی پہ، یہ آپ کے کامنٹس، آپ کا جو ہے نا، یہ آپ کے وہ نہیں ہوتا ہے، ریاکشن نہیں ہوتا، یہ آپ کا ہوتا ہے جیلس۔ اس جیلس کو دور رکھیں، دل صاف کریں، چند دن کی زندگی ہے، کل کوئی ہو یا نہ ہو، بات صرف اتنی ہے۔ تو چلے جی، کپڑا دیکھیں میں نے پیک کر لیا، میں تھک گئی، میں تھک گئی، ہو گیا پسینہ پسینہ ہو گئی، بٹ یہ ہے، یہ کام میرے لیے بہت ضروری تھا، اور سوچا جب کر ہی رہی ہوں تو کیوں نہ آپ کو بیٹھے بیٹھے باتیں بھی کر لوں، کچھ دل کی باتیں بھی ہلکی کر لوں۔ تو چلے جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ چلے جی، یہ رہی میں، حال دیکھ لیں میرا ذرا کیسا حال ہو رہا ہے۔ تو چلے جی، اجازت دیجیے، پھر ملوں گی کسی اور چینل میں، کیا کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔